खुदा यीशु मसीह के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम है आप सबको सलाम। मेरा नाम पादरी शर्जील मुनव्वर है। मैं आपको OTS के चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। हमारे लिए बड़े इस्तेकाक की बात है कि आज हमारे साथ OTS के डायरेक्टर डॉक्टर कैसर जूलियस साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू। और आज इस खास वीडियो के अंदर हम बहुत अहम सवाल जो हमसे हमारे स्टूडेंट्स ट्यूटर्स पूछते हैं उसके ताल्लुक से हम सीखेंगे। तो आज हम ईद फसा के ताल्लुक से सीखेंगे कि यहूदियों में ईद फसा का क्या मतलब है, और फिर इसी के साथ ईद फसा के दौरान वो किन बातों को मनाते थे और इसका पस मंज़र क्या है। तो आइए हम डॉक्टर कैसर जूलियस साहब से पूछते हैं और वो ज़रूर इसके ताल्लुक से हमें बताएंगे। सर प्लीज़। सबसे पहले तो आपको ख़ास कराना झील में जो खुदावंद यीशु मसीह की जो आखिरी फसा है उसने अपने शागिर्दों के साथ खाई, उसका जिक्र मिलता है। लेकिन बिलखसूस अगर आप मत्ती के इंजीली बयान के 26वें बाब को पढ़ें 17 आयत से लेकर आगे 30 आयत तक, तो ये सारा बयान वहाँ पर आपको जो है वह मिलता है। और आप देखें कि उससे पहले खुदावंद यीशु मसीह इस सारे हफ्ते में ज़्यादा वक्त उसका बैतनिया में गुजरा और बैतनिया से ही वो यरूशलेम जाता, फिर वापस जो है वो आता। और लगता ये है कि शागिर्द कुछ परेशान भी थे कि अब वो किस तरह से जो है वो यरूशलेम जाकर इस ईद को मनाएंगे, क्योंकि ईद फसा जो है वो आप यरूशलेम से बाहर नहीं मना सकते थे। खासकर जितने भी ज़ायरीन पूरी दुनिया से उस वक्त जो नौन दुनिया थी वो आते थे और वो आकर यरूशलेम में मनाते थे। और ज़्यादातर लोग कुछ यरूशलेम के अंदर और बाहर भी अपने डेरे लगा लेते थे, और कोई ज़ैतून पर लगता है कि खुदावंद यीशु मसीह भी शायद कोई खैमा लगाकर अपने शागिर्दों के साथ, और एक मुमकिन तौर पर यह है कि बैतनिया में वो उसके कुछ दोस्त भी थे उनके यहाँ ठहरा हो। और शागिर्दों के लिए ये एक बात थी कि कैसे हम यरूशलेम जाकर इस ईद को मनाएंगे। और इसी तरह से फिर आपको पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को पहले जो है वो भेजा वहाँ पर, और उन्होंने जाकर खुदावंद के लिए जो है वो फसा तैयार की। लेकिन क्योंकि फसा उनको जो है वो यरूशलेम के अंदर मनानी थी, क्योंकि ये एक यहूदी ईद है और इस एक बहुत बड़ी ईद है, और इसका ताल्लुक जो है वो मिस्र की गुलामी से जब बनी इसराइल निकले तो उसके ताल्लुक से है। तो इसलिए ये ईद जो है वो यहूदियों के लिए बहुत ही अहम थी। और जब आप इसको उस कॉन्टेक्स्ट में देखें कि एक तो उनको ये ईद जो थी वो वहाँ पर यरूशलेम के अंदर जो है वो मनानी थी, और फिर उनको यकीनन वही एक बरा जो है वो लेना था जो कि हैकल के अंदर से, और वहाँ पर उसको जो है वो कुर्बान किया जाता, और फिर उसको जो है उन्होंने वो फसा के लिए उस बरे को जो है वो खाना था। तो अगर आप इस सारे कॉन्टेक्स्ट में पुराने अदनामे के और यहूदी कॉन्टेक्स्ट में इस ईद को देखें तो इसके कुछ इंग्रेडिएंट्स से लगता है कि जैसे हम शायद समझते हैं कि सिर्फ रोटी होगी और अंगूर का शीरा होगा और बस ये फसा जो है मनाई गई होगी, लेकिन इसके ख़ास इंग्रेडिएंट्स थे। और इसमें जो है वो उनको काफ़ी ज़्यादा जो है वो तैयारी करनी थी। अगर आप मत्ती का इंजीली बयान पढ़ें और उसकी 26वें बाब की 19वें आयत में, तो वहाँ पर शागिर्दों ने जो है वो फसा तैयार किया। लेकिन इस फसा को तैयार करने के लगता है कि उनका पूरा दिन ही लग गया होगा इसको प्रिपेयर करने के लिए। तो सबसे पहले तो उनको ये थी कि उनको कड़वा साग पात, जिसको हम अंग्रेजी में बिटर हर्ब्स कहते हैं, ये उनको लेनी थी। और ये रिफ्लेक्शन थी, इस बात की नुमाइंदगी थी कि किस तरह से उनके आबाओ अजदाद ने जब वो मिस्र में थे तो वहाँ पर दुख की हालत में जो है वो रहे। तो ये वो कड़वा साग पात, बिटर हर्ब्स वो खाते थे, उस बात को याद करने के लिए कि हमारे बाप दादा ने जो उस वक्त मिस्र में थे किस तरह से दुख की हालत में वो वहाँ पर रहे, उसकी ये नुमाइंदगी जो है वो करती थी। दूसरी जो उनके लिए ये थी कि वो फ्रूट लेते थे, और फ्रूट में जैसे सेब है, और उसके बाद खजूरें हैं, और फिर अनार है, और नट्स जो दूसरे हैं जैसे अखरोट है, बादाम है। इनको क्या करते थे, इसको वो कूटते थे और इसका एक पेस्ट बनाते थे
فروٹس کا. اور یہ پیسٹ جو تھا اس بات کو یاد کرتے تھے جب وہ فسح کے ٹیبل پر رکھتے تھے کہ کس طرح سے ہمارے باپ دادا نے مصر میں جو وہ گارا تھا جہاں جس سے وہ اینٹیں مصریوں کے لیے جو ہے وہ بناتے تھے، تو اس کو وہ یاد کرتے تھے اس پیسٹ سے کہ کس طرح سے ہمارے اجداد نے، ہمارے باپ دادا نے دکھ کی حالت میں ادھر محنت مشقت جو ہے وہ کی، اور مشقت کی حالت میں، غلامی کی حالت میں انہوں نے وہ اینٹیں جو ہیں وہ بنائیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور انگریڈینٹس ٹیبل پر انہوں نے رکھنا ہوتا تھا اس فسح کے دوران، وہ تھا کہ وہ نمک ملا پانی، جس کو سالٹڈ واٹر جو ہے وہ ہم کہتے ہیں انگریزی میں، کہ وہ پانی میں نمک ملاتے تھے. اور یہ بھی اس کی نمائندگی جو تھی وہ اس بات کی تھی کہ کس طرح سے ان کے جو ہے وہ اس غلامی میں، دکھ کی حالت میں ان کے باپ دادا کے آنسو جو ہے وہ بہے، وہ روتے تھے، چلاتے تھے اس غلامی کی حالت میں. تو یہ ان کے آنسوؤں کی نمائندگی یہ جو ہے وہ کرتا تھا، یہ پانی جو نمک سے ملا. تو یہ بھی اس فسح کا حصہ تھا، اس کے اوپر انہوں نے رکھنا ہوتا تھا. اور اس کے بعد پھر انہوں کے لیے جو ہے وہ بے خمیری روٹی، اور یہ روٹی جو ہے گھر میں جہاں بھی پکائی جاتی تو اس گھر سے بھی ان کو سارا خمیر نکالنا ہوتا تھا. تو یعنی پہلے گھر سے ہر طرح سے ان کو یہ دیکھنا تھا کہ اس میں سے سارا خمیر جو ہے وہ نکالا جائے، اور بالکل بے خمیری روٹی جو ہے وہ لیتے تھے اور وہ اس پر جو ہے وہ رکھتے تھے. اور یہ اس بات کی نمائندگی تھی کہ کس طرح سے بنی اسرائیل نے جو ہے وہ ادھر سے جو ہے وہ مصر میں تھے، تو انہوں نے بے خمیری روٹی جو ہے وہ وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ جلدی سے وہاں پر جو ہے وہ نکلے ہیں. تو اس طرح سے یہ بے خمیری روٹی بھی ان کو چاہیے تھی. اور اس کے بعد جو انگریڈینٹ ہے وہ یہ تھا کہ انگور کا شیرہ، ٹھیک ہے، انگور کا رس، یہ اس کو بھی انہوں نے لینا ہوتا تھا. لیکن اب یہ ہے کہ یہ جو انگور کا وہ شیرہ تھا، اس کے 4 پیالے تھے، 4 کپس تھے جس میں ڈال کر انہوں نے رکھنا تھا. اور آگے چل کر ہم ان 4 کپس کے بارے میں جو ہے وہ سیکھیں گے کہ یہ کس کس بات کی جو ہے وہ نمائندگی کرتے تھے. تو 4 پیالے جو اس میں انگور کا رس تھا اس کو جو ہے وہ رکھا ہوتا تھا، اور یہ بھی اس فسح کے میز پر ان کو جو ہے یہ رکھنا تھا. اور پھر ایک اور انگریڈینٹ جو چیز تھی وہ تھی کہ فسح کا برا، یہ ہیکل سے ہی خریدنا تھا، ہیکل میں قربان کر کے، اور اس کو پھر جو ہے اس کا جو گوشت وہ انہوں نے فسح کے لیے یوز کرنا، اس کو بھوننا تھا. اس کو آپ اور طرح سے نہیں کھا سکتے تھے، بھنا ہوا، یعنی اس کو روسٹ کر کے یہ برا جو ہے اس کا گوشت انہوں نے ٹیبل پر رکھنا تھا. تو یہ سارے انگریڈینٹس جو ہیں انہوں نے فسح کے لیے تیار کرنے ہوتے تھے. تو اسی لیے لگتا ہے کہ شاگردوں کو بھی تقریباً سارا دن ہی لگ گیا ہوگا کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ فسح کے لیے تیار کریں، اور پھر شام کے وقت خداوند یسوع مسیح نے جو ہے وہ ان کو اس فسح کے لیے جو ہے وہ جوائن کیا. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک یہودی فسح کو تیار کرنے کے لیے یہ چیزیں جو تھا وہ چاہیے تھی اور درکار تھی، اور ان چیزوں کے ساتھ وہ اس فسح کو جو ہے وہ مناتے تھے. اس ویڈیو کے اندر ڈاکٹر صاحب نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ تمام انگریڈینٹس کے بارے میں بتایا، کون کون سی اشیاء استعمال ہوتی ہیں. اگلی ویڈیو میں ہم مزید ان سے اور سوالات پوچھیں گے، اور یہ ایک پوری سیریز ہوگی جس میں ہم مزید ان سے سوالات پوچھیں گے. تو اسی لیے آگے والی ویڈیوز کو ضرور دیکھیں تاکہ آپ اہم معلومات سے واقف ہو سکیں. ہماری طرف سے، او ٹی ایس کی طرف سے، او ٹی ایس کی پوری ٹیم کی طرف سے آنے والا عید قیامت المسیح آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. خدا آپ کو برکت دے.